कुछ एम्पावरिंग सेंटेंसेस भी चाह रहा हूँ बताना ऑडियंस को और आपके सामने रखना चाह रहा हूँ अंबिया के, जिनसे पता लगता है कि उनका पर्पस कितना क्लियर था। यानी इतनी ऑपोजिशन के बावजूद वो ऐसे जुमले कह रहे हैं। सूरह यूनस में आयत नंबर 71 में ट्रांसलेशन से बयान करता हूँ। नूह अलैहिस्सलाम लोगों को कहते हैं, ही सेड ओ माई पीपल इफ़ माई पोजीशन एंड रिमाइंडिंग यू ऑफ द साइंस ऑफ अल्लाह हैज़ बिकम बर्डनसम अपॉन यू देन आई पुट माई ट्रस्ट इन अल्लाह। यानी कि माई जॉब इज़ डन, अब मैं अल्लाह पे छोड़ता हूँ सब कुछ। यानी दिस शोज़ के इतना क्लियर पर्पस कि मेरी जो ड्यूटी थी वो मैंने कर दी है, बस अब अल्लाह मालिक है, अब अल्लाह संभाल लेगा। तुम्हारी तरफ से भी कोई नुकसान आता है अल्लाह रब्बुल आलमीन संभाल लेगा, और अल्लाह मेरे लिए जो है वो काफ़ी है। इसी तरह हूद अलैहिस्सलाम का जुमला आयत नंबर 54 है सूरह हूद की, इंडीड आई कॉल्ड अल्लाह टू विटनेस एंड यू ऑल्सो बियर विटनेस दैट आई एम फ्री फ्रॉम वट एवर यू एसोसिएट विद हिम। यानी वो ये नहीं कह रहे कि तुम लोगों ने मुझे बड़ा तंग किया है, मैं अल्लाह ताला को शिकायत लगाऊंगा। नहीं, वो इतना क्लियर है, वो कह रहे हैं कि मैं बरी होता हूँ, ये जो शिरक तुम कर रहे हो मैं इससे बरी हूँ, मैं अल्लाह को भी विटनेस रखता हूँ, तुम लोगों को भी विटनेस रखता हूँ कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं हूँ। यानी इतना फोकस्ड अपने मिशन के ऊपर कि मेरी खैर है, लेकिन नहीं, जो मुझे मिशन दिया गया है ना, मैं उस पर गवाही दे रहा हूँ कि मैं इस पर जो है ना वो नहीं। जिस तरह एक मिसाल मेरे जहन में आती है, आपने जो बड़ी अच्छी बात की कि यानी पर्पस की क्लैरिटी इन वाक़यात से कैसे मिलती है। आप यूसुफ अलैहिस्सलाम के कभी जो प्रिजन वाले वाक़या है ना, उस पर आप गौर करें कि यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में फेंके गए, भाइयों ने बिट्रे किया, कुएं में फेंके गए, फिर एज अ गुलाम सोल्ड किए गए, फिर टेम्प्ट किया गया, इल्ज़ाम लगाया गया, और लेकिन जब जेल में भेजा जा रहा है तो यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में बैठ के शिकायतें नहीं करने लग गए। वो दखल माअहु सिजना फतयान, जब उनके पास वो दो बंदे आए जो कैदी आए, तो कैदियों को उन्होंने दावा देना शुरू कर दी दीन की। यानी वो शिकायत कि जिस तरह हम मोड में चले जाते हैं, मोड में नहीं गए, उनको पता था देयर इज अ बिगर पर्पस, और उन्होंने जेल के अंदर भी ही डिडंट स्टॉप कॉलिंग टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। क्या बात है, क्या बात है, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। इसी तरह हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का जुमला मिलता है, ये सूरह हूद आयत नंबर 88। वो कहते हैं, आई ओनली डिज़ायर रिफॉर्म एज मच एज आई एम एबल, माई सक्सेस इज़ ओनली फ्रॉम अल्लाह एंड अपॉन हिम आई हैव रिलाइड। तो तवक्कुल। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, सुभान अल्लाह, सूरह अनकबूत आयत नंबर 25 में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जुमला है, इंडीड यू हैव ओनली टेकन आइडल्स बिसाइड्स अल्लाह आउट ऑफ लव फॉर ईच अदर इन दिस वर्ल्डली लाइफ। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत एम्पावरिंग जुमला हमें मिलता है सूरह शुअरा में आयत नंबर 62 में। वो कहते हैं, ही सेड नेवर, इंडीड माई लॉर्ड इज़ विद मी, ही विल गाइड मी। यानी आप देखें ना कि जब ये वो वाक़या है बेसिकली कि जब वो समंदर के सामने आए, तो बजाय कि वो अपने असा की तरफ इशारा करते कि मेरे पास असा है, डोंट वरी, इसमें सुपर पावर है, मैं अभी असा आगे करूँगा तो समंदर जो है ना वो कोई मिरेकल हो जाएगा, यहाँ भी उन्होंने कहा कि नहीं, और मेरा रब मुझे गाइड क्या कह रही थी कौम उनकी यहाँ पे ये कह रही थी, जब उन्होंने ये देखा कि आगे समंदर आ गए, पीछे फिरौनी आ रहे हैं, तो कौम ने पहले ये कहा कि अब तो हम गए। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने, यानी कौम का रिएक्शन, बनी इसराइल का रिएक्शन नेगेटिव था, पेसिमिस्ट हो गए, जबकि मूसा अलैहिस्सलाम ऑप्टिमिस्टिक फिर भी थे कि कल्ला इन्ना रब्बी माइया सयहदीन, अल्लाह मेरे साथ है, मेरा रब मुझे हिदायत देगा, यानी राह बनाएगा। बिल्कुल सही। अब देखें, कमिंग बैक टू द सेम डिस्कशन जो हमने की, कि हम दोबारा क्लियर कर दें कि इवन अंबिया वेंट थ्रू इमोशंस लाइक सैडनेस, लाइक ग्रीफ, लाइक फियर। हमें मूसा अलैहिस्सलाम की लाइफ में बहुत डायनामिक एक्सप्रेशंस नज़र आते हैं। यानी ये जो दुआ है ना, रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी फ़ग़फ़िरली, इसमें फ़ियर का एलिमेंट है, यानी कि ही वाज अफ्रेड कि आई विल गेट कॉट और ही हैड टू रन। आप देखें, ये छोटा वाक़या नहीं है कि आपसे कोई मारा गया और उसके बाद आप एक प्रिंस वाली ज़िंदगी छोड़कर, यानी यू रैन अवे और आपके पास कुछ भी नहीं है। फिर ये इसमें कितनी डेस्परेशन है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। यानी दिस शोज़ द प्योर एक्सप्रेशंस बेचारगी के, और मे बी ये देखना कि मेरे पास इस वक्त कुछ भी नहीं है, मैं क्या करूं, तो फिर अल्लाह से बेचारगी में ये मांगना। फिर देखें अय्यूब अलैहिस्सलाम का आपने तज़किरा किया, रब्बी अन्नी मस्सनी ज़ुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन, कितनी पेन है इसमें। और अल्लाह कहते हैं ना कि उसने तन्हाई में अल्लाह ताला को पुकारा जाके, यानी कि क्या आह भरी होगी अय्यूब अलैहिस्सलाम ने, क्या है मेरे रब, मतलब लिटरली ये मतलब ये कि मेरी बस हो गई है,
تکلیف نے مجھے چھو لیا ہے, میری بس ہو چکی ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ ایوب, میں نے بتایا یعقوب علیہ السلام رو رو کے ان کی آئی سائٹ لوز ہو گئی. پھر میں نے مریم علیہ السلام کا جملہ کوٹ کیا کہ انہوں نے تو یہاں تک بھی کہہ دیا, سورہ مریم میں آتا ہے نا کہ کاش میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی, اس سے پہلے میں مر جاتی. تو یہ اگین میں آڈینس کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ دے ور ہیومن بینگس اینڈ دے ہیڈ ایموشنز اینڈ دے فیلٹ آل سارٹس آف ایموشنز. ایون نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے واپس آ رہے تھے تو ان کو تھوڑی سی پریشانی تھی کہ اب میں انٹر ہوں گا, تو قریش کہیں ظاہر ہے میرے ساتھ اور سخت رویہ نہ رکھے, پروٹیکشن کوئی نہیں ہے. تو پھر میرا خیال وہ جو شخص تھا جس کا جنگ بدر کے موقع پہ بھی کہا تھا نا, مطعم بن عدی, کہ اگر وہ بھی زندہ ہوتا تو میں پرزنر وار کو چھوڑ دیتا, اس شخص نے مدد کی, اللہ نے مدد بھیجی. تو بہرحال اب ہم آتے ہیں اصل بات کی طرف کہ واٹ واز دیٹ کوپنگ میکینزم. تو پہلا پوائنٹ جو ہم نے ڈسکس کیا وہ تھا کلیئرٹی آف پرپز, کہ ان کو بگر پکچر بہت کلیئر تھی, ان کو پتہ تھا دنیا میں ہم کیوں آئے ہیں, ان کو یہ پتہ تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایٹریبیوٹس کیا ہیں, اللہ کا تعارف تھا انہیں بہت اچھا, اللہ پہ توکل تھا ان کا, ان کو یہ پتہ تھا کہ تقدیر کا کانسیپٹ کیا ہے, قدر پہ راضی ہونا ہے, اور یہ کہ ایٹ دی اینڈ وکٹری انہی کی ہے جن کے ساتھ اللہ ہے. تو یہ کلیئرٹی آف پرپز ہے. دوسری جو چیز مجھے نظر آتی ہے دیٹ واز کہ دیر نیا واز راک سالڈ. نیا سے میری کیا مراد ہے, یعنی لیٹنگ گو فار اللہ سیک, ناٹ فار اینی مشہوری یا ووٹ لینے کے لیے یا پولیٹیکل پوزیشن کے لیے, ٹھیک ہے نا, نہیں, اللہ کے لیے. یعنی اتنی ایمپتھی, وہ جو طبیب مینٹیلٹی ہوتی ہے کہ لوگوں کو اس نظر سے دیکھنا کہ یہ بے وقوف ہیں. جیسے اللہ کے نبی نے جو ہے نا وہ غزوہ احد میں غالباً یہ دعا کی تھی نا کہ اللہ ان لوگوں کو کیسے ہدایت دے گا جو اپنے نبی کو زخمی کرتے ہیں, لیکن پھر بعد میں ایک دعا بھی غالباً دی تھی, آگے جا کے وہ میرے ذہن سے نکل گئی. کراکس یہ تھا اس کا کہ ان لوگوں کو نہیں پتا, غالباً طائف کے موقع پہ جب وہ پہاڑ والا واقعہ, طائف کے موقع کے بعد فرشتے آئے تھے, پہاڑوں والے فرشتے آئے تھے, تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا نا کہ یہ لوگ نہیں جانتے. یعنی ایمپتھی تھی کہ مجھے امید ہے کہ یہ بھی نہیں سمجھ رہے تو کل کو ان کی جنریشن جو آئیں گی وہ سمجھ لیں گی. اور اس ایمپیتھی کو تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں, یعنی سورہ کاف احمد جمعہ کو اگر پڑھتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ. ہمیں دکھ یہ ہوتا ہے کہ ہماری بات کوئی کیوں نہیں مان رہا, جبکہ انبیاء کو یہ دکھ تھا میری بات سائڈ پہ کر دو. اصل دکھ یہ تھا یہ لوگ ہدایت سے منہ موڑ رہے ہیں, ان کا انجام پھر جو ہوگا وہ یہ لوگ برداشت نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ تو اپنے آپ کو غم کے مارے ہلاک کر دیں گے کہ آپ کو یہ غم ہو رہا ہے, یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لے کے آ رہے. سو یعنی they were sincere for them. یہ سنسیئرٹی آپ کو یعنی ہر جگہ نظر آتی ہے. نوح علیہ السلام کا جو ہم بات کرتے ہیں کہ جی 950 سال دعوت دے دی, 950 سال از اے بگ ٹینیور. اور سورہ نوح میں کیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ انی دعوت قومی لیلا و نہارا, اللہ میں نے راتیں بھی نہیں چھوڑی, دن بھی نہیں چھوڑے, اور میں نے ان کو پرائیویٹ میں بھی دعوت دی, پبلک میں بھی دعوت دی. اور وہ آگے سے ریئیکشن کیا کرتے تھے, یجعلون اصابعہم فی آذانہم, اپنے کانوں کے اندر انگلیاں گھسا لیتے تھے اور اپنے اوپر چادریں لپیٹ لیتے تھے. یعنی دیکھیں آپ کس طریقے سے ایموشنل ایک طرح ابیوز کیا جا رہا ہے. ایک نبی کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا جا رہا ہے. پھر بھی نبی کہنے کو یہ بھی کہہ سکتے تھے میں نے تو ایک دفعہ پیغام پہنچا دیا, لیکن فار 950 years نوح علیہ السلام واز پرسسٹنٹ بیکاز ہی نیو کہ اگر یہ قبول نہیں کریں گے تو لاس ان کا ہے. So they were sincere in what way they were doing. تو ایک تو اس میں نیا میں یہ چیز نظر آتی ہے کہ لیٹنگ گو فار اللہ سے, یہ بڑی چیز سیکھنے والی ہے کوپنگ میکینزم کے لیے. دوسرا یہ ہے کہ